बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, कुछ अरसा पहले तक अमरीकी पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रहे थे, पाकिस्तान से मदद मांग रहे थे। इन अमरीकियों का भी क्या ही कहना। मकसद पूरा हुआ, मतलब पूरा हुआ तो उसके बाद आंखें माथे पर रख ली हैं। पाकिस्तान को बाकायदा तौर पे धमकी दी है जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा है उसने, और इसके अलावा उसने पहली बार ये बताया है कि उनकी इंटेलिजेंस नाकाम कैसे हुई और पाकिस्तान ने उनके साथ क्या डबल गेम की, कैसे डबल गेम की, और तालिबान को पाकिस्तान सपोर्ट कैसे करता रहा है। ये पहली बार कांग्रेस के सामने वो बोले हैं। और इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया है कि पाकिस्तान अपने मफादात के ऊपर समझौता नहीं करता, हत्ता कि अगर वो अमेरिका से भी टकराव के अंदर हो। और फिर हुकूमत तस्लीम करने के हवाले से भी पाकिस्तान को वार्न किया गया है। पाकिस्तान ऐसा क्या करने जा रहा है कि उन्होंने ये बात की है। और फिर तालिबान से तो शिकस्त हुई, लेकिन चीन ने अफगानिस्तान के अंदर क्या किया है। पाकिस्तान की बातें तो बहुत होती हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के पहली बार पसीने छूट रहे थे। और उधर पाकिस्तान के लिए एक बुरी खबर है कि तालिबान ने तुरखम बॉर्डर को बंद कर दिया है। ये मामला क्या है बताएंगे। तालिबान के ऊपर इल्ज़ाम लगा जी उन्होंने जंगी जराइम किए हैं, लोगों को मारा है। ज़बीला मुजाहिद का उसके ऊपर एक बहुत बड़ा बयान आया है। और एक और पाकिस्तान के लिए जहाँ बुरी खबर आई उसके साथ एक बहुत ही अच्छी खबर है। नंगरहार सूबा, आप जानते हैं कि वो पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर मौजूद है, टीटीपी का गढ़ है। यहाँ पे कुछ बड़ी अहम कार्रवाइयाँ हुई हैं। इन कार्रवाइयों के दौरान कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी सामने आई है, वो तालिबान को पाकिस्तान ने दी है या पाकिस्तान अपनी टेक्नोलॉजी लेके वहां पहुंच गया है, ये मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तरद और बरवक्त खबरें मिलें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। नाज़रीन, हुआ ये कि पहले हमसे अड्डे मांगते रहे, फिर हमें ये कहा कि हमें फैसिलिटेट करो, फिर हमें कहा आपने बड़ा हमारा किरदार अदा किया है, हमारे लोगों की जान बचाई है पाकिस्तान ने। लेकिन अब चूंकि सारे फौजी चले गए हैं, चूंकि इनखला हो गया है, पाकिस्तान से उस तरह का मफाद नहीं है, तो अब पाकिस्तान को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं, या यूं कहिए अपना असल चेहरा अमरीकियों ने पाकिस्तान को दिखाना शुरू कर दिया है। अच्छा, हुआ ये कि इनकी जो कांग्रेस है, जिसको वो पार्लियामेंट आप कह लें उनकी, या उस पार्लियामेंट या कांग्रेस के अंदर उनकी खारजा उमूर की जो कमेटी है उसके अंदर अफगानिस्तान को लेकर समात हुई। और वहाँ पे उस समात के दौरान अफगानिस्तान के मामलात को लेकर जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन, उसको भी बुलाया गया कि वो अपना बयान रिकॉर्ड करवाएं, अफगानिस्तान के हवाले से चीज़ों को टेस्टिफाई करें। अच्छा, उस हवाले से जो सीधा निकात हैं, जिन जिन मामलात के ऊपर एंटनी ब्लिंकन ने बात की है, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, कुछ बातों के ऊपर इतराफ़ शिकस्त किया है, कुछ बातों के ऊपर पाकिस्तान की कामयाबी को माना है, कुछ को उन्होंने चीन के ऊपर माना है और अपनी इंटेलिजेंस के ऊपर भड़के हैं। ये सारा कुछ मैंने बताना है। सबसे पहले तो उन्होंने जी पाकिस्तान के बारे में ये कहा है कि हम आइंदा चंद हफ्तों के दौरान ही पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात का असर नौ जायज़ा लेंगे। अब इसका मतलब क्या है? पाकिस्तान को थ्रेट करना, पाकिस्तान को डराना, पाकिस्तान को धमकाना। और ये कहा है कि बुनियादी तौर पे हमें पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात रखने कैसे हैं। गुज़श्ता 1-2 सालों से अमेरिका का सफ़ीर नहीं है पाकिस्तान के अंदर, इस सतह के ऊपर वो हमें कोशिश कर रहे थे, यानी सिर्फ हमें कहते हैं हमने डबल गेम उनके साथ की, वो हमारे साथ क्या करते हैं इस बात को भूल जाते हैं। अच्छा, उधर अफ़गानिस्तान के अंदर हमें क्या किरदार अदा करना है और हमारी पाकिस्तान से क्या तवक्कुआत हैं, इस चीज़ को लेके जो बाइडन इंतज़ामिया आइंदा चंद हफ्तों के दौरान फैसला कर लेगी। अब आते हैं कि उनके साथ पाकिस्तान ने डबल गेम कैसे की है और ये अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के मुंह से बातें कैसी लग रही। जब उनसे ये पूछे गए, मुख्तलिफ बुनियादी तौर पे सवालात हो रहे थे, अमरीकी पूछ रहे थे हमें शिकस्त कैसे हुई, हमें नुकसान कैसे हुआ, तालिबान कामयाब कैसे हुआ, तो उन्होंने खुल के पहली बार अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने अपनी कांग्रेस के सामने कहा। शायद ये बहुत सारी रिपोर्ट्स आती रही हैं, इल्ज़ामात लगते रहे, लेकिन उन्होंने पहली बार ये कहा कि जनाब अफ़गानिस्तान के मामले के ऊपर हमारे साथ डबल गेम हुई है। ये डबल गेम कैसे हुई है? उन्होंने कहा जी ये डबल गेम पाकिस्तान ने की है। उनसे पूछा गया कैसे की है? उन्होंने कहा जी देखें, पाकिस्तान के बहुत सारे अफगानिस्तान के अंदर मफादात हैं और वो मफादात कुछ तो उनके अपने हैं, दूसरा कुछ ऐसे मफादात हैं जो हत्ता कि हमारे साथ टकराव में हैं।
جن سے پاکستان کا اور امریکہ کا اختلاف ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ پاکستان ان معاملات کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتا یا سمجھوتا نہیں کرتا۔ مثال کے طور پہ انہوں نے نام لے کے کہا کہ طالبان جو ممبران ہیں ان کی پشت پناہی، ان کو سپورٹ کرنا، پاکستان ان کو سپورٹ کرتا ہے، اور ہم نے تمام تر کوششوں کے باوجود پاکستان کو اس سے روک نہیں پائے۔ پھر ان سے پوچھا گیا یہ آپ نے کیا انخلا کے اندر کیا، آپ نے لوگ مارے، کیا کیا؟ تو کہا جی ہمیں چونکہ انخلا کا فیصلہ ہمارا نہیں تھا، یہ پچھلی انتظامیہ ٹرمپ کا تھا، تو ہمارے پاس صرف اور صرف ایک نکلنے کی تاریخ تھی کہ آپ نے اگست کی اس تاریخ کو نکلنا ہے، تو ہم جو کر سکتے تھے ہم نے وہ کیا۔ اچھا، پہلی بار امریکی وزیر خارجہ نے اپنی انٹیلیجنس کی ناکامی کا اعتراف بھی کر لیا۔ یہ باتیں رپورٹس بہت آتی، لوگ بھی کہتے رہے۔ انہوں نے کہا جی یہ جو 15 اگست کو جو کچھ ہوا، ہمیں اشرف غنی یہی کہتا رہا کہ وہ لڑے گا، اس کی فوج لڑے گی، ریزسٹ کرے گی، اور انٹیلیجنس نے بھی ہمیں یہ نہیں بتایا کہ 15 اگست کو ہمارے ہوتے ہوئے، یعنی امریکن فورسز کے ہوتے ہوئے کابل کے اندر جو افغان فورسز ہیں وہ کولیپس کر جائیں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ دو اور باتیں ہیں، وہ پاکستان اور چین کے متعلق ہیں۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان نے اس گورنمنٹ کو تسلیم کرنا ہی کرنا ہے، ہمارے ہمسائے ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہمارے ان کے ساتھ تعلقات بھی اچھے ہیں، تو اس کو لے کے دو بنیادوں کے اوپر امریکہ نے پاکستان کو روکا ہے، وارن کیا ہے، دوسرے الفاظ میں دھمکی کہہ لیں کہ آپ طالبان کی حکومت کو تسلیم نہ کریں۔ کب تک نہ کریں؟ جب تک جی وہ خواتین کو حقوق نہیں دیتے۔ لیکن اس سے اگلا پوائنٹ زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ کیا ہے؟ جب تک جو امریکی پھنسے ہوئے ہیں ان کو طالبان نکلنے کی اجازت نہیں دیتے، یعنی اپنا مفاد دیکھ رہے ہیں، ہمارے لوگ جب تک نکل نہیں جاتے تو تب تک آپ ان کو تسلیم نہ کریں۔ اب چین نے کس طرح سے امریکیوں کو مارا ہے؟ ان سے کہا گیا کہ یہ آپ نکلنے والی بات کے اوپر، تو انہوں نے کہا جی ہمیں طالبان کے چونکہ وعدہ کر چکے تھے تو ہم نہ نکلتے تو وہ ہمارے اوپر حملے کرتے، ہمارے اتحادیوں کے اوپر۔ اور انہوں نے کہا ہمیں طالبان اور پاکستان سے زیادہ وہاں چین پھنسا کے رکھنا چاہتا تھا، چین چاہتا تھا کہ امریکہ یہاں پھنسے، اس کی یہ پٹائی ہو، یہ اور شکست ہو، اس کو اور نقصان ہو۔ تو انہوں نے کہا ہم تو چین سے بھاگ کے یہاں پہ بنیادی طور پہ آئے ہیں۔ اچھا، پھر طالبان نے تورخم بارڈر جی بند کر دیا ہے، جو میں نے آپ کو خبر انٹرو کے اندر دی۔ پاکستان سے جو افغان مہاجرین ہیں وہ واپس جا رہے تھے، پاکستان نے اپنا بارڈر پہلے ہی کلوز کیا ہوا ہے، گاڑیاں آ جا رہی ہیں، لیکن جو پیدل لوگ جہاں سے اس طرف جا رہے تھے ان کا راستہ بند کر دیا گیا، اب یہ لوگ نہیں جا سکتے۔ اچھا، پھر یہ کہا گیا جی پنج شیر کے اندر بھی طالبان نے جنگی جرائم کیے ہیں، لوگوں کو مارا ہے، سویلینز کو مارا ہے، ان کے اوپر وار جو کرائمز ہیں ان کا کیس چلنا چاہیے، جس پہ ذبیح مجاہد نے کہا نہ ہمارا یہ دین اس بات کی اجازت دیتا ہے، نہ ہماری تربیت اس بات کی اجازت دیتی ہے، تو ہم نے کسی کو کچھ نہیں اس سلسلے میں کہا، ہم نے کوئی جنگی جرائم نہیں کیا۔ اب آتے ہیں ٹی ٹی پی کے اوپر۔ ننگرہار صوبہ، آپ کو پتہ ہے ننگرہار صوبہ پاکستان کے بارڈر کے اوپر لگتا ہے، اور یہاں جلال آباد کا وہ قونصلیٹ ہے جہاں سے انڈینز نے پوری گیم ہمارے خلاف کی۔ اچھا، 3 علاقے ہیں اس کے، شنوار، اچن اور کوئی کھوگیانی، یہ 3 علاقے جو ہیں یہاں پہ کہا گیا ہے صبح 7 سے دن 12 بجے تک ڈرونز دیکھے گئے۔ ان ڈرونز کا مطلب بڑا سادہ ہے، یا تو یہ ڈرونز طالبان نے آپریٹ کیے ہیں، اور طالبان نے آپریٹ کیے ہیں تو طالبان کے پاس تو اپنے ڈرونز نہیں ہیں، یہ تو پاکستان سے ہی آ سکتے ہیں، یا پھر پاکستان نے براہ راست جو ہے ان ٹھکانوں کے اوپر اب کام شروع کر دیا ہے جہاں پہ وہ ظاہری بات ہے طالبان کی مرضی سے ہی ہوگا، جہاں پہ یہ پاکستان کے سارے دشمن رکے ہوئے ہیں، لیکن یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔